बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तकब्बल अल्लाहु मिन्ना व मिनकुम। आप सबको बड़ी ईद की बड़ी बड़ी खुशियाँ मुबारक। मेरे लिए ये किसी सआदत से कम नहीं कि इस ईद के मुबारक मौके पर मैं आपकी खिदमत में चंद गुजारिशात लेकर आपकी खिदमत में गोश गुजार करने आया हूँ। ईद उल ज़ुहा यकीनन ईमान वालों के लिए एक बहुत बड़ा खुशी का त्यौहार है और ये उन मुबारक दो ईदों में से एक दिन है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस उम्मत के लिए खुशी का बायस बना के दो दिन उतारे, ईद उल फ़ितर और ईद उल ज़ुहा। इस दिन को मनाते हुए हम सुन्नत इब्राहीमी को अदा करते हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वो अज़ीम सुन्नत, जब उन्होंने अपने बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म पर बग़ैर किसी सोचे समझे ये फ़ैसला किया कि मैं तुम्हें अल्लाह के रस्ते में ज़िबा करूँगा, तो कुर्बान जाए बंदा उस सब्र पर और उस इस्तकामत पर कि जब उनके बेटे ने कहा कि फिर आप देर क्यों कर रहे हैं, अगर ये अल्लाह का हुक्म है तो फिर अपने फ़ैसले में जल्दी करिए। कहा, बेटे तुम्हें समझ आई है मैंने कहा क्या है? तो आगे से बेटे ने क्या जवाब दिया कि आपने जो कहा मैं समझ चुका हूँ कि आप मुझे अल्लाह के हुक्म पर ज़िबा करेंगे, मैं मर जाऊँगा। आपकी जगह मुझे अल्लाह जन्नत देगा जो दुनिया से बेहतर है, आपकी जगह अल्लाह मुझे ख़ुद मिल जाएगा जो आपसे बेहतर है। हाँ, अलबत्ता मेरी माँ को परेशानी होगी, तो आप ऐसे करें मेरा कुर्ता साथ ले जाएं और जब मेरी माँ को मेरी याद आएगी तो आप ये कुर्ता दे दीजिएगा। आज वो बातें ही रह चुकी, असल तो गुफ्तगू थी जो कुर्बानी से पहले इस्माईल अलैहिस्सलाम और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दरमियान हुई, और उन्होंने इस बात को साबित किया कि इस परवरदिगार की खातर जिसने ये कायनात बनाई, जो भी लौटाना पड़े अल्लाह की कसम सस्ता सौदा है। अगर अल्लाह मिल जाए तो ये सारी की सारी कायनात उसके नाम पे कुर्बान करने में कोई हरज नहीं, कोई दूसरी राय नहीं कि उसके बारे में सोच कर फ़ैसला किया जाए, बल्कि बिन सोचे फ़ैसला करके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पा लेना ये बहुत बड़ा नफ़े का सौदा है। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की यही हिकमतें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको कैसी अक्ल व दानिश से आरास्ता फरमाया था कि जब भी उनके सामने कोई इम्तिहान आया उन्होंने अल्लाह का इंतखाब किया और अपने रास्ते में जितनी भी रुकावटें आईं उन सब के को पीछे हटाते हुए अपने रब तक पहुँचे। यही वजह है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में ये टाइटल से नवाजा, हमने इब्राहीम से जितने इम्तिहान लिए वो हर एक में पूरे उतरे। यही वो फ़ायदा था, वो नफ़ा था जिसकी बदौलत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इनाम बख्शा और कहा कि मांगिए आप क्या मांगते हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी कि अल्लाह वो जो नबी तू उतारेगा, जो तेरे तमाम नबियों का सरदार होगा, जिसके लिए तूने कायनात का पूरा निज़ाम बिछाया है, वो नबी जो है वो मेरी औलाद में से हो। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी पूरी तरतीब को एक तरह से बदला कि एक तरफ सारे के सारे नबी बनी इसराइल में से आ रहे हैं, और बनी इसराइल जो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब था, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम हज़रत इसहाक़ की औलाद में से थे। हज़रत इसहाक़ और हज़रत इस्माईल दो भाई हैं जो दोनों हज़रत इब्राहीम की औलाद में से हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में हज़रत इस्माईल की पूरी उस लड़ी में सिर्फ़ एक नबी तशरीफ़ लाए जो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं और आप तमाम नबियों के सरदार हैं। और दूसरी तरफ हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की औलाद में से हज़रत याकूब और फिर उनकी औलाद में से पूरी बनी इसराइल, और लगभग कई रिवायात में आता है कि 80,000 के करीब वहाँ से नबी आए। अल्लाह ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इन तमाम कुर्बानियों के बदले में जो इनाम अता फरमाया, जो इस कायनात के सबसे अफसल तरीन इंसान अल्लाह ने उतारे, वो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको हर इब्राहीम की औलाद में उतारा, गोया की दुआओं का समरा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद इरशाद फरमाया करते थे कि मैं अपने बाप इब्राहीम की दुआओं का समरा हूँ। तो आज हमें समझना इस बात को है कि कुर्बानी का मकसद सिर्फ़ गोश्त खाना नहीं, बल्कि कुरान में अल्लाह ने डिक्लेयर कर दिया ये तो वाज़े तौर पे कि तुम्हारा गोश्त और तुम्हारा खून हम तक नहीं पहुंचता, बल्कि हम तक तो तुम्हारा तकवा पहुंचता है। और तकवा क्या है? ये दिल की कैफियत है। हम जानवर ले लें, ज़्यादा से ज़्यादा बड़ा महंगा ले लें, उसको कुर्बान कर लें, गोश्त हम खाते भी खुद हैं, अपने रिश्तेदारों को देते हैं, अपने मोहल्ले वालों को देते हैं, तो सोचना और समझना इस फ़लसफ़े को है कि यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को क्या फ़ायदा पहुँच रहा। कुर्बानी भी आप करते हैं, पैसे चले, पैसे आपके लग गए, लेकिन उसके बाद गोश्त भी तो आप ही खाते हैं। आपने अगर लोगों को दिया तो वो लोग भी तो आपके कुर्ब जवार के हैं, अगर आपने रिश्तेदारों को दिया तो लोग वो हैं भी तो आपके ही रिश्तेदार। अब यहाँ अल्लाह को क्या नफ़ा पहुँचा, ये बात को समझना है। तो इस कुर्बानी के पीछे हिकमत ये छुपी है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए अपने जज्बात को कुर्बान करना सीखा जाए। आज अलमिया क्या है
ہم قربانی تو دیکھتے دکھاتے، اللہ معاف فرمائے، ریاکاری کے اس چکر میں آ کے، اس بھنور میں پھنستے ہوئے مہنگی سے مہنگی لے کر کوشش کرتے ہیں رشتہ داروں میں ہماری ذرا جو ہے نام بنے، ہماری ریپو بلڈ ہو کہ جی ہم نے اتنے کا بکرا لیا، ہم نے اتنا کا بچڑا لیا، اتنے کا اونٹ لیا۔ تو اللہ کے ہاں تقویٰ دیکھا جائے گا۔ تقویٰ دل کی وہ کیفیت کا نام ہے کہ چھری چلاتے ہوئے آپ کے دل میں وہ جذبات ہوں کہ یا اللہ میں نے پیسے جتنے بھی لگائے، میری جو حیثیت تھی میں نے کر دکھایا، اب تو اس کو قبول کر لے۔ اللہ کی قسم اگر قبول ہو گیا تو آپ نے سارا تقسیم کر دیا، مرحبا۔ قبول نہ ہوا، آپ سارا گھر میں رکھ کے بیٹھے رہیں تو نقصان ہی نقصان۔ سو معاملہ یہ ہے، اس کی آگے صورتیں ہیں کہ اس کے 3 حصے کریں، ایک غریبوں میں تقسیم کریں جن کو بیچاروں کو سارا سال میسر نہیں، ایک رشتہ داروں میں تقسیم کر دیں جو آپ کے قرب و جوار میں ہیں، اور ایک حصہ خود اپنے خاندان کے افراد کے لیے رکھیں۔ بلکہ اس میں اس حد تک گنجائش پھر مل گئی، اگر خاندان زیادہ بڑا ہے تو آپ سارا بھی رکھ سکتے ہیں۔ سو یہ تو کھانے پینے کے حوالے سے ہم نے بہت ساری سہولتیں ہمیں مل رہی ہیں، لیکن اصل کیا ہے کہ اپنے دلوں میں وہ نفرتیں مٹائیں جن نفرتوں کو مٹانے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہور ہوا۔ ان نفرتوں کو جڑ سے ختم کریں جن نفرتوں کو مٹانے کے لیے عرب کی سرزمین پر اللہ رب العزت نے اپنی رحمت کی بارش نازل کی۔ ان نفرتوں کو جڑ سے اکھاڑ پھینکیں جن کو ختم کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو اس عرب کی سرزمین پہ اتارا جس سرزمین میں لوگ ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے۔ آج ہمارا المیہ کیا ہے؟ ہم قربانیاں تو کرتے ہیں، لیکن رشتہ داروں میں جو لڑائیاں، جو عداوتیں، جو دشمنیاں، جو قطع رحمی چل رہی ہے، وہ دوبارہ صلح کی شکل میں اختیار کر جائے، یہ کبھی ہم نے سوچا ہی نہیں۔ ہماری پڑوسیوں سے کب سے لڑائی ہے، یہ کبھی ہم نے صلح کا سوچا ہی نہیں۔ سو قربانی اپنی جگہ، لیکن اصل قربانی یہ ہے اپنی انا کو قربان کیجئے، اپنے دل میں چھپی نفرتوں کو قربان کیجئے، اپنا تکبر اور غرور اس کو قربان کیجئے۔ خدا را اس سنت ابراہیمی کی پیروی میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو مت چھوڑیے، اور سنت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہے کہ دلوں سے کینے اور بغض اور نفرتوں کے بیجوں کو اکھاڑ پھینکیے، ان سب کو قربان کیجیے۔ خدا را اس بابرکت مہینے میں، ذی الحجہ کے ان بابرکت دنوں میں اپنے دلوں کو نفرتوں سے صاف کیجیے، جو بھی کریں خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے ہو۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، جو کچھ بھی کرنا ہے، قربانی ہے، وہ صدقہ و خیرات ہے، نماز ہے، عبادت ہے، جو بھی ہے وہ صرف للہ رب العالمین، وہ اللہ کے لیے ہونا چاہیے۔ آج ہم اپنے دلوں کو ٹٹولیں، اپنے ذہنوں کے، اپنے گربانوں کے اندر یہ جھانکیں کہ کیا ہم قربانی کر کے کس کو خوش کرنا چاہتے ہیں۔ اگر نیت یہ ہے کہ جی میں قربانی کروں گا تو میرے بچے میرے سے خوش ہو جائیں گے، میری بیوی خوش ہو جائے گی، میرے آس پاس کے لوگوں کو گوشت میسر ہوگا وہ میرے سے خوش ہو جائیں گے، تو نیت تو یہ بھی کی جا سکتی ہے۔ لیکن دوسری طرف کہ میں اس لیے قربانی کر رہا ہوں میرا اللہ میرے سے راضی ہو جائے۔ نماز پڑھنی بڑی اچھی صفت ہے، نماز، ایک بیٹا نماز پڑھے جی میرے ماں باپ میرے سے خوش ہو جائیں گے، میرے استاد جی کہیں گے ماشاءاللہ بڑا برخوردار ہے، نماز پڑھتا ہے۔ دوسری طرف نماز اس لیے پڑھی جائے کہ یہ اللہ کی رضا کے لیے پڑھنی ہے، چونکہ نماز ہے ہی اللہ کے لیے، تو ہمیں ان چیزوں سے بچنا ہوگا، ہمیں ریاکاری سے نکلنا ہوگا۔ سو خدا را اس عید کے بابرکت موقع پہ اپنے دلوں کو نفرتوں سے صاف کیجیے، اللہ رب العزت کی رضا کے لیے ہر عمل کو خالص کرنا سیکھیے، چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ اسی طرح آپ نے ارشاد فرمایا انما الاعمال بالخواتیم، اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے۔ کوشش کریں اللہ رب العزت کی رضا کے لیے ہر عمل کو خالص کر کے رکھیں، اور کوئی پتہ نہیں کب ہمارا خاتمہ ہو جائے۔ اللہ سے ایمان کی سلامتی کی دعا مانگتے رہیے، اللہ رب العزت مسلمانوں کو اس پستی اور ذلت سے نکالے جس میں آج مسلمان پوری دنیا میں ڈوبا ہوا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ کہیں نہ کہیں ہمارے اندر یہ ریاکاری کا فتنہ جو پروان چڑھ رہا ہے، اس سے بچنا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کے ٹوٹے پھوٹے اعمال کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور جتنے بھی احباب نے قربانیاں کی اللہ رب العزت ان کو صحیح معنوں میں قبولیت کا درجہ عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت ہمارے اندر اتفاق، پیار اور محبت کی فضا قائم فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ آئندہ انشاءاللہ ایک نئے عنوان کے ساتھ اپنی وہی گزشتہ نشست قرآن کا پیغام انسانیت کے نام سیریز کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے قرب و جوار میں غریبوں، مسکینوں اور ایسے لاوارث لوگوں کا بھی خیال رکھیے گا جن کو قربانی کے دنوں میں سر پر ہاتھ پھیرنے والا کوئی نہیں، ان تک گوشت ضرور پہنچائیے گا جنہوں نے پورا سال اس دن کا انتظار کیا ہوتا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔